बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात और वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं पहली खबर। सऊदी इंजीनियर्स काउंसिल ने कहा है कि उसके मेंबरान की कुल तादाद 4,26,000 है। इनमें से 35% सऊदी हैं। इनमें इंजीनियर, टेक्नीशियन और इंजीनियरिंग के शोबे से मुंसलिक अफराद शामिल हैं। अल इक्तिसादिया के मुताबिक इंजीनियर्स काउंसिल ने बयान में कहा है कि काउंसिल में 1,70,292 इंजीनियर्स मेंबर हैं। कंसल्टेंट्स की तादाद 7,949 है और रुकनीत हासिल करने वाले प्रोफेशनल्स की तादाद 12,804 है। काउंसिल का कहना है कि इंदराज कराने वालों में सबसे ज्यादा सऊदी शहरी हैं। इनका तनासुब 35% है। इंडियन दूसरे नंबर पर हैं जिनका तनासुब 21.48% है। मसरी 21.12% के साथ तीसरे और पाकिस्तानी 14.11% के साथ चौथे और फिलिपाइनी 8.28% के साथ पांचवें नंबर पर हैं। याद रहे कि मुमलिकत की लेबर मार्केट में आला तालीम याफ्ता और तजर्बाकार इंजीनियर्स की फरामी के लिए काउंसिल की जानिब से मेयार मुकर्रर किए गए हैं। मुकर्रर करदा मेयार के मुताबिक काउंसिल में रजिस्ट्रेशन के बाद इंजीनियर्स का पेशावराना टेस्ट लिया जाता है, जिसमें कामयाब करार पाने वाले इंजीनियर्स को काउंसिल की रुकनीत दी जाती है। मुमलिकत में सऊदी इंजीनियरिंग काउंसिल का प्रोफेशनल टेस्ट पास करने के बाद ही गैर मुल्की इंजीनियर्स के लिए वर्क परमिट जारी होता है। कमारे हो इसलिए इमदाद नहीं मिल सकती। सऊदी अरब में गुर्बत और मुफलसी के हाथों तंग मुअम्मर सऊदी शहरी का कहना है कि उनको एक फलाई इदारे ने गैर शादीशुदा होने पर गुजारा, अलाउंस और इमदाद देने से इनकार किया है। एक कमरे पर मुश्तमिल मकान में कसम पुरसी की जिंदगी गुजारने वाले 60 साला सऊदी शहरी ने सबक न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मेरी शदीद ख्वाहिश है कि शादी करूं और अपने बच्चों के साथ वक्त गुजारूं, मगर क्या करूं कि माशी हालात इसकी इजाजत नहीं देते हैं। उनका कहना था कि शादी कैसे करूं कि जब अपना गुजारा बड़ी मुश्किल से होता है। तन्हाई बड़ा अजाब है जिससे लड़ते लड़ते उम्र की इस दहलीज तक आ पहुंचा हूं। अब तो ख्वाब ही रह गया है। शायद कि वो दिन आ जाए जब मेरी भी शरीके हयात हो और हम बच्चों के दरमियान जिंदगी के अय्याम हंसी खुशी गुजार रहे हों। मोहम्मद शहरी का कहना था कि हालात ऐसे नहीं रहे कि शादी करता अपनी गुजर औकात भी बड़ी मुश्किल से होती है। गुजारा, अलाउंस और इमदाद के लिए फलाई तंजीम को दरख्वास्त दी थी, मगर वहां से ये कहकर रद्द कर दिया गया है कि कमारे हो इसलिए इमदाद नहीं मिल सकती। मोहम्मद सऊदी शहरी की कहानी शाया होते ही इफलाज रीजन की फलाई तंजीम ने शादी के लिए 25,000 रियाल की इमदाद की मंजूरी दी है। इफलाज कमिश्नरी की फलाई तंजीम के चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डॉक्टर फाद मोहम्मद अल-हबिशान ने सबक न्यूज को यकीन दहानी कराई है कि मोहम्मद शख्स की हर तरह से इमदाद की जाएगी। उसकी शादी के लिए 25,000 रियाल तंजीम की जानिब से अदा किए जाएंगे। इलावा अजीम घर और साजो सामान का भी बंदोबस्त किया जाएगा। एक हफ्ते में मजीद 10,000 से ज्यादा गैर मुल्की गिरफ्तार, 7,000 से ज्यादा बेदखल। सऊदी वजारत दाखिला ने कहा है कि गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान रिहाइश, काम और सरहदी हिफाजती जवाबित की खिलाफ वर्जी पर मुमलिकत के मुख्तलिफ इलाकों से तफ्तीशी टीमों ने 10,000 से ज्यादा गैर कानूनी तारकीन को गिरफ्तार किया है। सरकारी खबर एजेंसी SPA ने वजारत दाखिला की रिपोर्ट के हवाले से बताया है कि तफ्तीशी कार्रवाइयाँ 5 से 10 मई 2022 तक जारी रही हैं, जिसमें 10,850 गैर कानूनी तारकीन को हिरासत में लिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक 6,565 से ज्यादा तारकीन इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब पाए गए हैं, जबकि 3,012 गैर मुल्कियों को सरहदी हुदूद की खिलाफ वर्जी के जुर्म में गिरफ्तार किया गया है। 1,273 तारकीन को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर हिरासत में लिया गया है। 289 अफराद को गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब की सरहद अबूर करते हुए गिरफ्तार किया गया है, जिनमें से 35% यमनी, 47% अथोपी और 18% मुख्तलिफ ममालिक के शहरी थे। अलावा अजीम 58 अफराद को गैर कानूनी तरीके से सऊदी अरब की सरहद अबूर करके बैरून मुल्क जाने की कोशिश करते हुए हिरासत में लिया गया है। वजारत दाखिला की रिपोर्ट में बताया गया है कि 14 अफराद को गैर कानूनी तारकीन को पनाह, रोजगार और नकलो हमल की सहूलत देने के जुर्म में हिरासत
حراست میں لیا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ 83,457 غیر قانونی تارکین کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ ان میں سے 79,313 مرد اور 4,144 خواتین ہیں۔ 71,100 کے پاس سفری دستاویزات نہیں تھیں۔ انہیں دستاویزات حاصل کرنے کے لیے سفارت خانوں سے رجوع کرنے کا موقع دیا گیا ہے، جبکہ 25,028 کے سفر کی کارروائی مکمل کی جا رہی ہے۔ 7,475 کو مملکت سے بے دخل کیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ سعودی عرب میں غیر قانونی تارکین وطن کو سفری، رہائشی یا ملازمت کی سہولت فراہم کرنا قانوناً جرم ہے۔ اس پر سخت اور مختلف سزائیں مقرر ہیں۔ جو شخص بھی غیر قانونی تارکین کو سعودی عرب میں داخل ہونے کی سہولت فراہم کرے گا، اسے 15 برس قید اور 10 لاکھ ریال جرمانے کی سزا ہوگی۔ غیر قانونی طریقے سے مملکت میں داخل ہونے والوں کو مختلف سہولتیں فراہم کرنے کی صورت میں گاڑی اور رہائش کے لیے استعمال ہونے والا مکان بھی ضبط کر لیا جائے گا اور خلاف ورزی کے ذمہ دار کی مقامی میڈیا میں تشہیر بھی کی جائے گی۔ جدہ میں بینک کے باہر شہری سے 1.5 لاکھ ریال لوٹنے والا غیر ملکی گرفتار۔ سعودی عرب میں جدہ پولیس نے ایک شہری سے 1.5 لاکھ ریال لوٹنے والے غیر ملکی کو گرفتار کیا ہے۔ ملزم بینک کے باہر اپنے ہدف کا انتظار کرتا رہا تاکہ اس کا تعاقب کر کے رقم لوٹ سکے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA نے پولیس ترجمان کے حوالے سے بتایا کہ ملزم کا تعلق چاڈ سے ہے، جو غیر قانونی طور پر مملکت میں مقیم تھا۔ طریقہ واردات کے حوالے سے پولیس ترجمان نے بتایا کہ ملزم بینک میں آنے جانے والوں کی نگرانی کرتا تھا۔ اسی دوران اس نے ایک شخص کی نشاندہی کی جو بینک سے رقم لے کر نکلا تھا۔ ترجمان کے مطابق متاثرہ شخص نے گاڑی میں رقم کا تھیلا رکھ کر دوسرے کام سے گیا۔ اسی دوران ملزم نے گاڑی کا شیشہ توڑ کر رقم کا تھیلا اڑا لیا۔ پولیس نے ملزم کو جلد شناخت کر کے اسے گرفتار کر لیا۔ ملزم غیر قانونی طور پر مملکت میں مقیم تھا، جو سرحدی دراندازی کا بھی مرتکب تھا۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے اسے پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے، جہاں اس سے مزید تفتیش کرنے کے بعد چالان عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ فرانس کے مخصوص علاقے سے گوشت اور پولٹری مصنوعات کی درآمد پر عارضی پابندی۔ سعودی عرب میں ریاض چیمبر آف کامرس کا کہنا ہے کہ فرانس کے مخصوص علاقے سے عارضی طور پر گوشت اور پولٹری مصنوعات کی درآمد پر پابندی عائد کی جا رہی ہے۔ سبق نیوز نے ریاض چیمبر کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے بتایا ہے کہ جانوروں کی صحت کے عالمی ادارے کی جانب سے جاری رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ فرانس کے علاقے موربیان میں برڈ فلو کا انکشاف ہوا ہے، جس سے بڑے پیمانے پر پولٹری کی صنعت متاثر ہونے کا اندیشہ ہے۔ چیمبر نے فرانس کے مخصوص علاقے سے پولٹری مصنوعات درآمد کرنے والوں کو خبردار کیا ہے کہ عارضی طور پر وہاں سے گوشت اور پولٹری مصنوعات کی درآمد روک دی جائے۔ جدہ میں 4 غیر ملکی پکڑے گئے، 22.3 کلو گرام منشیات برآمد۔ جدہ میں محکمہ انسداد منشیات نے 4 غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے۔ ان کے قبضے سے 22.3 کلو گرام منشیات برآمد ہوئی ہیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق گرفتار ہونے والے پاکستانی شہری ہیں۔ 2 وزٹ ویزے پر آئے تھے جبکہ 2 اقامہ پر مقیم ہیں۔ ملزمان کے خلاف نشہ آور پاؤڈر رکھنے کا مقدمہ دائر کیا گیا ہے۔ چاروں ملزمان کو محکمہ انسداد منشیات نے ادارہ پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے، جہاں مزید تحقیقات کے بعد کیس عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔